अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। देखिए दोस्तों, हम सारे लोग अमीर बनना चाहते हैं। हम में से कोई इंसान ऐसा नहीं है जो गरीब रहना चाहता हो। अमारत चाहे किसी को अच्छी लगे या ना लगे, लेकिन गुर्बत किसी को पसंद नहीं है, क्योंकि गुर्बत के बड़े मसाइल हैं। और ये गुर्बत से एक इंसान को हर सूरत बहरहाल बचने की ज़रूरत है। हम तमाम तर लोगों को पूरी जान मार के ये कोशिश करनी चाहिए, अपनी सारी अकल और सारी सलाहियतों को इस्तेमाल करके, कि हम लोग गुर्बत से बाहर निकल सकें। आज हमने इस गुर्बत को मौजूए बहस बनाया है कि क्यों बाज़ लोग जो हैं वो गरीब रह जाते हैं और वो अमारत हासिल नहीं कर पाते, वो सब कुछ हासिल नहीं कर पाते कि जो उनको हासिल करने की ज़रूरत है। और इस सिलसिले के अंदर हमने रहनुमाई ली है दुनिया के टॉप के इंसान से, जिसका नाम वरन बफ़े है और वो एक अमरीकी है। दुनिया के अमीर तरीन चंद एक अफराद के अंदर उनका शुमार होता है। आज हम उनकी रहनुमाई लेने की कोशिश करते हैं कि आखिर उनके नज़दीक, और उन्होंने इस पे बहुत सारी तहकीक की। ज़ाहिर है कि वो अपने इस काम के अंदर, फाइनेंशियल मैटर्स के अंदर, माली मामलात के अंदर वो दुनिया के चोटी के इंसान हैं। लिहाजा हम उनकी बात को किसी सूरत इग्नोर या नज़रअंदाज नहीं कर सकते। उन्होंने ये बताया कि ऐसी 10 बातें हैं कि जो लोगों को गरीब रखती हैं और लोगों को अमीर नहीं होने देती। लिहाजा अगर आप ये चाहते हैं कि आप गुर्बत की इस चक्की से निकलें और अमारत आप हासिल करें, आपका शुमार भी अमरा के अंदर, अमीर लोगों के अंदर होना शुरू हो जाए, और उसके लिए 10 ऐसी बातें हैं जो गरीबों की बातें हैं, जिनको हर सूरत के अंदर हमने अपनी ज़िंदगी के अंदर से निकाल बाहर फेंकना है। आइए देखते हैं कि 10 ऐसी बातें जो हैं गरीबों की कौन सी हैं कि जो उन्हें गरीब ही रखती हैं। उनमें से पहली है अवॉइडिंग डेट फॉर डेप्रिशिएटिंग एसेट्स। जो पहली बात यह है कि सेविंग फर्स्ट एंड अवॉइडिंग डेट, स्पेशली फॉर आइटम्स दैट लूज वैल्यू ओवर टाइम। देखिए, उनका ये कहना है कि ऐसी चीज़ें कतन ना ख़रीदें कि जो अपनी वैल्यू कम करती रहती हैं या जो तेज़ी से अपनी वैल्यू घटा रही हैं, और ख़ास कर उधार की रकम से। ऐसी चीज़ कतन भी, किसी सूरत भी उधार की रकम से ना ख़रीदें। और फिर दूसरी बात, फ्रॉवलेस स्पेंडिंग, कि गैर ज़रूरी जो शॉपिंग है, जो गैर ज़रूरी अखराजात हैं, वो ये कहते हैं अगर आप ऐसी चीज़ें ख़रीदने के ऊपर पैसा सर्फ कर रहे हैं कि जिन चीज़ों की आपको ज़रूरत नहीं है, कि जिनके बग़ैर भी आपका काम चल सकता है, तो इसका मतलब दर हकीकत ये है कि आपको अनकरीब वो चीज़ें बेचना पड़ेंगी कि जो चीज़ें दर हकीकत आपकी ज़रूरत है। सो लिहाजा ऐसी चीज़ें, अगर आप अमीर बनने की ख्वाहिश रखते हैं, गुर्बत से जान छुड़ाना चाहते हैं, तो ये ऐसी चीज़ें कतन ना ख़रीदें कि जिनके बग़ैर आपका गुजारा मुमकिन है। और तीसरी बात, हाई इंटरेस्ट डेट, कि आप कर्ज़ लेना, और कर्ज़ भी भारी शरह सूद के ऊपर। बाज़ लोग क्रेडिट कार्ड लिए हुए होते हैं और उन पे बड़ा भारी इंटरेस्ट जो है वो चुकाना पड़ता है, या और कुछ कर्ज़ लेते हैं ऐसी चीज़ों के लिए कि जो चीज़ें उन्होंने ख़र्च कर देनी है, शादी करनी है, ये करना है, वो करना है। तो मैं ये समझता हूँ कि कतन भी कर्ज़ की रकम से इस तरह के काम ना करें कि जहाँ पे आपकी जो रकम है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए, बल्कि आप कतन कर्ज़ की रकम तो गोया कि ऐसा ही है कि जैसे एक इंसान संखिया खा रहा हो, और इंतहाई अहमियत की हामिल कामों के अंदर, और सिर्फ़ उतना ही कि जितना मजबूरी हो, उससे एक रत्ती बराबर भी, 1 ग्राम भी एक्स्ट्रा ना हो। और फिर चौथी बात, नेगलेक्टिंग इन्वेस्टमेंट, आप इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे, आप पैसों को कारोबार के अंदर इस्तेमाल नहीं कर रहे। नेवर डिपेंड अपॉन सिंगल इनकम, एक आमदनी के ऊपर कतन भरोसा ना करें। इन्वेस्ट टू क्रिएट अ सेकंड सोर्स, आप पूरी कोशिश करें कि आप इन्वेस्टमेंट के ज़रिए से दूसरा ज़रिया आमदनी आप पैदा कर सकें। इन्वेस्टिंग टू बिल्ड वेल्थ,
اینڈ ناٹ جسٹ ریلائنگ آن انکم، اور دیکھیے صرف آمدنی پہ بھروسہ نہ کریں بلکہ دولت اور دولت کے حصول کے لیے آپ کوشش کریں. آپ نے انویسٹمنٹس کرنی ہیں، اچھی سمجھداروں والی انویسٹمنٹس کرنی ہیں. پانچویں بات، ایکسپینسو ہیبٹس کہ جو مہنگی عادات ہیں. وارن بفے از نون فار ہز فروگل لائف سٹائل. دنیا کے امیر ترین انسانوں میں سے ایک وارن بفے جانا جاتا ہے اپنی کفایت شعاری کی زندگی کی وجہ سے. اوائڈنگ کاسٹلی ہیبٹس، وہ تو قطن بھی کہہ لیں کہ قطن بھی مہنگی عادات کو نہیں پالتا، کہ جیسے اکثر اوقات باہر سے کھانا کھانا یا پھر لگژری یعنی غیر ضروری چیزیں خریدنا. لیونگ ود ان یور مینز کین لیڈ ٹو سگنیفیکنٹ سیونگ. دیکھیے اپنی چادر دیکھ کر پاؤں پھیلانا ایک انسان کے لیے اعلیٰ ترین بات ہے، اور ایک انسان پیسے سیو کرتا رہے اور ان کو انویسٹمنٹ کرتا رہے. اور آگے جو چھٹی بات ہے جو لوگوں کو امیر نہیں ہونے دیتی، نیگلیکٹنگ انشورنس کو نظر انداز کرنا. رسک مینجمنٹ ہے، جو چیزوں کی انشورنس ہے، آپ کی گاڑی یا کچھ اور ہے، یہ آپ کا رسک مینجمنٹ ہے. اور ناٹ، دیکھیے ایک بندے نے موٹر سائیکل لیا نیا مگر وہ چوری ہو گیا تو پھر دیکھیے نقصان ہوا. اس سے بہتر ہے کہ آپ اس سے رسک مینجمنٹ کے لیے انشورنس کرا لیں. ناٹ ہیونگ ایڈیکویٹ انشورنس کین بی اے کاسٹلی مسٹیک. دیکھیے اچھی انشورنس نہ کروانا ایک انسان کی بہت مہنگی غلطی ثابت ہوتی ہے. اور ساتویں بات ہے پینی وائز پاؤنڈ فولش. بعض لوگ ایسی جگہوں پہ سیونگ کر رہے ہوتے ہیں جہاں سیونگ نہیں کرنی چاہیے، اور وہ غیر معیاری چیزیں خریدتے ہیں، اور غیر معیاری چیزیں خریدنے کی وجہ سے وہ پھر جلدی ضائع ہو جاتی ہیں. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ مہنگا روئے ایک بار، سستا روئے بار بار. لہٰذا پینی وائز پاؤنڈ فولش کی جو حرکت ہے یہ عادت آپ قطعاً نہ اپنائیں. آٹھویں بات ہے لیک آف فائنانشیل ایجوکیشن. دیکھیے یہ جو فائنانشیل ایجوکیشن ہے، یہ جو دولت اور پیسوں کی جو تعلیم ہے، یہ اس کے بارے میں اس کو حاصل کرنا بہت اہمیت کا حامل. اس کے لیے کسی بڑی ڈگری کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیے بعض فیملیز ہیں، خواجگان اور شیخ برادران ہیں، ان کی فیملی کے اندر یہ عادت رن کرتی ہے، وہ اپنی فیملی کے اپنے بچوں کو گھر کے اندر یہ تعلیم دیتے ہیں کہ کیسے پیسے بچانے ہیں، کیسے ان کو ری انویسٹمنٹ کرنی ہے. لیک آف فائنانشیل ایجوکیشن. رسک کمز فرام ناٹ نوئنگ وٹ یو آر ڈوئنگ. دیکھیے جب ہمیں کسی چیز کا شعور نہیں ہوتا ہم وہاں غلط فیصلے کرتے ہیں. بفے سکسیز پارٹلی ڈیو ٹو ہز ڈیپ انڈرسٹینڈنگ آف فائنانس اینڈ انویسٹمنٹ. یہ جو وارن بفے ہیں اور دیگر دنیا کے تمام تر امراء جو ہیں ان کے پیچھے ایک بات ضرور ہے کہ وہ جو فائنانشیل ایجوکیشن ہے، یہ جو دولت کے بارے میں تعلیم ہے، اور یہ وہ حاصل کرتے. نامی بات ناٹ پلاننگ فار فیوچر. آپ نے مستقبل کی پلاننگ نہیں کی. لانگ ٹرم تھنکنگ ان انویسٹنگ اینڈ پرسنل فائنانس. جو لانگ ٹرم انویسٹمنٹ ہے اور جو ذاتی رقم ہے، آج میں سمجھتا ہوں اس کے لیے بہت اہمیت کی حامل ہے کہ پلاننگ کرنا مستقبل کی اور لانگ ٹرم پلاننگ کرنا. 10ویں اور آخری بات اگنورنگ دا پاور آف کمپاؤنڈنگ انٹرسٹ. understanding and utilizing the power of compounding interest is critical to financial growth. دیکھیے جو لانگ ٹرم انویسٹمنٹ ہے پیسوں کی، اس کے اوپر زیادہ ریٹرن آتا ہے اور وہ کہلواتا ہے کمپاؤنڈنگ انٹرسٹ. تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ وہ 10 باتیں ہیں کہ جو لوگوں کو غریب رکھتی ہیں اور ان کو امارت کے امیر ہونے کے قریب بھی نہیں پھٹکنے دیتی. جو لوگ امیر ہونا چاہتے ہیں، غربت کی چکی سے نکلنا چاہتے ہیں، ان کے لیے لازم ہے کہ وہ ان باتوں کو سمجھیں اور ان پر عمل کریں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر.